बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, वज़ीर आला सुहेल अफरीदी बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए अडयाला जेल के दाहगल नाका पर पहुंचे हैं। वज़ीर आला केपी के मुंतखब होने के बाद दूसरी मरतबा अडयाला जेल पहुंचे हैं। सुहेल अफरीदी का बानी पीटीआई से मुलाकात की फहरिस्त में नाम शामिल है। मजीद आपको बताएं कि गुज़िश्ता मरतबा वज़ीर आला केपी को बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली थी। मजीद बात करेंगे नुमाइंदा ABN न्यूज़ अनवार अब्बासी से। अनवार, कहिएगा, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुलाकात के लिए अडयाला जेल पहुंचे हैं, किस मुकाम पर मौजूद है इस बार? आज बिल्कुल रावलपिंडी की अडयाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए वज़ीर आला केपी के सुहेल अफरीदी दागल नाके पर पहुंच चुके हैं। वज़ीर आला केपी के मुंतखब होने के बाद दूसरी मरतबा अडयाला जेल पहुंचे हैं। वज़ीर आला सरकारी प्रोटोकॉल में दागल पर पहुंच के सुहेल अफरीदी का बानी पीटीआई से मुलाकात की फहरिस्त में नाम शामिल किया गया था। दागल के मुकाम पर पुलिस की भारी नफरी पहले से ही तैनात कर दी गई थी। गुज़श्ता मरतबा भी वज़ीर आला केपी को बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाजत नहीं मिली थी। आज वज़ीर आला केपी की जानब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया गया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुप्रीटेंडेंट अडयाला जेल को अहकामात जारी किए गए थे कि सलमान अकरम राजा की जानब से दी जाने वाली लिस्ट पर बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अहकामात जारी होने के बाद बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए वज़ीर आला केपी के दागल नाके पर पहुंचे हैं। उनके हमरा इस वक्त मिशाल यूसुफ ज़ई भी, वकील नईम हैदर पंजोथा, इसके अलावा पीटीआई के सदर जुनैद अकबर भी दागल नाके पर मौजूद हैं और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी बड़ी तादाद में दागल नाके पर मौजूद हैं। और ये दूसरी मरतबा खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए दागल नाके पर पहुंचे हैं और अभी तक वो जेल के अंदर रवाना नहीं हो सके, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानब से अहकामात दिए गए थे सुप्रीटेंडेंट अडयाला जेल को कि जो लिस्ट सलमान अकरम राजा की जानब से दी जा रही है और जो 24 मार्च के अहकामात हैं अदालत के लार्जर बेंच के, उन पर अमल दरामद किया जाए। इसी बिना पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दागल नाके पर पहुंचे और बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए दूसरी मरतबा वो अडयाला जेल आए हैं। जी अनवार, ये भी कहिएगा कि आप बता रहे हैं कि दागल नाके पर पहुंचे हैं, तो यहाँ पर इंतजामिया की हिकमत अमली क्या है, खास तौर पर रावलपिंडी पुलिस की? उनको आगे जाने दिया जाएगा या यहाँ पर रोका जाएगा? देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो अहकामात जारी कर दिए हैं और 24 मार्च के जो लार्जर बेंच के अहकामात थे उसके मुताबिक मुलाकातों की इजाजत देने का अहकामात जारी किए हैं सुप्रीटेंडेंट अडयाला जेल को। लेकिन आज सुबह से हमने देखा था कि चूंकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की आमद मुतवक्किल थी, इसलिए आज 4 पिकेट्स पॉइंट्स बनाए गए थे। अडयाला जेल के इतराफ में पुलिस की भारी नफरी वहां पर तैनात कर दी गई थी और दागल नाका चूंकि वो नाका है जहां पर चूंकि मेन एंट्री होती है, जो सरकारी प्रोटोकॉल में जब वहां पर वज़ीर आला पिछली दफा भी पहुंचे थे तो उन्हें वहीं रोक लिया गया था और आगे जाने की इजाजत नहीं दी गई थी। आज एक मरतबा फिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दागल नाके पर मौजूद हैं, पुलिस की भारी नफरी भी मौजूद है। बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पहुंचे हैं। अनवार अब्बासी बता रहे थे। अनवार, आगे चलकर इस मुतालिक मजीद जानते रहेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुप्रीटेंडेंट अडयाला जेल को 24 मार्च के अदालती फैसले पर फौरी अमल दरामद करने और सलमान अकरम राजा की जानिब से दी गई फहरिस्त में शामिल अफराद से मुलाकात की इजाज़त देने की हिदायत की है। अदालत ने वाज़ेह किया कि आइंदा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात की दरख्वास्त पर भी अमल किया जाए। सलमान अकरम राजा ने अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अदालती ऑर्डर के बावजूद एक दिन भी अमल दरामद नहीं हुआ और हर दफ़ा दी गई फहरिस्त में मौजूद अफराद की मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाती। उन्होंने ये भी कहा कि लिस्ट में शामिल अफराद के अलावा गैर मुतल्लका अफराद को मुलाकात में शामिल किया जाता है। मजीद आपको बताएं कि उधर सुप्रीटेंडेंट अडयाला जेल ने कहा है कि उनकी बाकायदा मुलाकातें होती हैं और सलमान अकरम राजा की जानिब से उन्हें कोई फहरिस्त मौसूल नहीं हुई। उन्होंने मजीद कहा कि अदालत ने मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू से मना किया था, ताहम मुलाकात के बाद बाज़ अफराद मीडिया से बात करते हैं। रावलपिंडी पुलिस ने अलीमा खान के वारंट गिरफ्तारी की तामील करवा ली। SDPO ने थाना सादकाबाद में दर्ज मुकदमे में जारी वारंट गिरफ्तारी की तामील करवाई। अलीमा खान ने कमरा अदालत में ही वारंट गिरफ्तारी पर दस्तखत कर दिए हैं। SDPO ने जारी वारंट गिरफ्तारी की तामील करवाई है और कमरा अदालत में इस पर दस्तखत किए गए हैं। और अब आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का मुल्की सनत और ज़राअत की तरक्की के लिए रोशन मईशत बिजली पैकेज का तोहफ़ा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सनती और ज़राई शोबे के माहिरीन और कारोबारी बरादरी के वफ़द से मुलाकात में पैकेज का ऐलान कर दिया। पैकेज के तहत सनतों और किसानों को आइंदा 3 सालों नवंबर 2025 से अक्टूबर 2028 में रियायती कीमत पर इजाफी बिजली फ्राहम की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि सनती शोबे को 34 रुपये और ज़राई शोबे को 38 रुपये पर मिलने वाले यूनिट्स की कीमत को खातिर खा कम करके इजाफी यूनिट्स फ्राहम किए जाएंगे। मजीद यह कि आइंदा 3 वर्ष में पूरा साल सनती और ज़राई शोबे को इजाफी बिजली 22 रुपये 98 पैसे फ़ी यूनिट की कीमत पर फ्राहम की जाएगी। रोशन मईशत बिजली पैकेज के तहत फ्राहम की जाने वाली बिजली का बोझ ना तो घरेलू सारिफीन और ना ही कोई दीगर शोबा उठाएगा।
اس متعلق آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ روشن معیشت بجلی پیکیج کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ یہ وزیر اطلاعات پنجاب ہضمہ بخاری کہتی ہیں کہ ایک انتہا پسند جماعت کے مستقبل کا فیصلہ کچھ دیر میں وفاق کرے گا۔ اب کسی بھی بلوائی کو ہار پہنا کر گھر نہیں بھیجا جائے گا۔ غزہ اور فلسطین کی آزادی کے لیے نکلنے والوں نے املاک کو جلایا۔ کسی مارکیٹ یا ٹرانسپورٹر کو زبردستی بند کرانے پر FIR درج ہوگی۔ عام شہریوں اور فیملیز کے خلاف بدتمیزی یہ ناقابل برداشت۔ پچھلی بار TLP والے آئے تھے تو پولیس سے اسلحہ، گاڑیاں اور آنسو گیس گنز بھی چھینی۔ TLP پر لوگ بات کرتے گھبراتے تھے، لیکن اس حکومت نے ان کے خلاف ایکشن لیا۔ رضوی برادران کی گرفتاری انسانی جانوں کے تحفظ پر کرنی ہے۔ دونوں بھائیوں کی گرفتاری جلد کر لیں گے۔ کسی مسجد کو بند کیا گیا نہ بند ہوگی۔ ہتھیار بند جتھوں کو ریاستی ریٹ چیلنج نہیں کرنے دیں گے۔ انتہا پسند جتھوں کی تشہیر پر مکمل طور پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ ہمارا دین ہر ایک کے ساتھ حسن سلوک کا درس دیتا ہے۔ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیں گے۔ لاؤڈ سپیکر کے غیر قانونی استعمال کی اجازت نہیں۔ 28 اسلحہ ڈیلر کے لائسنس منسوخ کر دیے۔ جعلی ڈیلرز کی دکانیں سیل، قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ جس کے مقدر کا فیصلہ جو ہے وہ کچھ دیر میں امید ہے کہ وفاقی حکومت کی طرف سے کر دیا جائے گا۔ پتہ نہیں چلتا تھا اور اس کے بعد ان کو ہار بنا کے گھر بھیج دیا جاتا تھا۔ یہ پرامن جو غزہ مارچ تھا اس کے لیے گئے تھے، یہ ان کے ساتھ یہ سلوک ہوا۔ یہاں پر ایک فیملی جو گاڑی کے اندر بیٹھی ہے جو جا رہی ہے، اس میں آپ بچوں کو اتار کے، عورتوں کو اتار کے آپ بدتمیزی کر رہے ہیں۔ آپ ان کی گاڑیاں جو ہیں ان کو قبضے میں کر رہے ہیں۔ اور ایک بات، کسی بھی طور پر کوئی ہڑتال کی کال دینا اور زبردستی دکانیں بند کرانا، زبردستی کسی کاروبار کو بند کرانا، کسی ٹرانسپورٹ کو بند کرانا، یہ قطعی طور پر ناقابل قبول ہے۔ اس کے اوپر FIR ہوگی۔ غیر قانونی اسلحہ جو ہے اس کے اندر 28 اسلحہ ڈیلرز جو ہیں، یہ ساتھ ساتھ آپ چلاتے رہیے، 28 اسلحہ ڈیلر جو ہیں ان کے لائسنس منسوخ کر دیے گئے ہیں، اور کچھ جعلی ڈیلرز جن کے پاس کوئی لائسنس نہیں تھا، کوئی کچھ نہیں تھا، ان کی دکانیں سیل کر دی گئی ہیں۔ ان کے پاس لائسنسڈ اسلحہ ہے، ان کو بھی اپنا اسلحہ خدمت مراکز کے اندر رجسٹر کرانا لازمی ہے۔ 8 پبلک وہیکلز جو ہیں وہ ڈیمیج ہوئی ہیں پولیس کی، ایک SMG چھینی گئی ہے، 2 12 بور کی گنز چھینی گئی تھی۔ غیر قانونی اسلحہ کے خلاف محکمہ داخلہ پنجاب کا بھرپور ایکشن۔ 28 اسلحہ ڈیلرز کے لائسنس منسوخ کر دیے۔ جعلی ڈیلرز کی دکانیں سیل کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ اسلحہ کی غیر قانونی خرید و فروخت پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جا رہی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب بھر کے اسلحہ ڈیلرز کی ویریفیکیشن کر رہا ہے۔ پنجاب میں 511 اسلحہ ڈیلرز نے لائسنس کی توثیق کے لیے درخواست دی۔ مکمل سکروٹنی کے بعد 393 اسلحہ ڈیلرز کے لائسنس کی تصدیق، گرین سرٹیفکیٹ جاری کیا گیا۔ محکمہ داخلہ میں 90 اسلحہ ڈیلرز کے کاغذات کی سکروٹنی جاری، ان میں سے 44 اسلحہ ڈیلرز کی سماعت مکمل، 46 کی سماعت جلد مکمل ہوگی۔ شفاف اور منصفانہ طریقہ کار کے تحت تمام کیسز کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ محکمہ داخلہ نے صوبہ بھر میں اسلحہ ڈیلر کی ڈیجیٹل رجسٹریشن کا عمل تیز کر دیا۔ محکمہ داخلہ نے صوبے بھر میں اسلحہ لائسنسز کی تفصیلات بھی جاری کی ہیں۔ پنجاب میں 10,12,454 افراد کے پاس انفرادی اسلحہ لائسنس موجود ہیں۔ پنجاب میں سیکیورٹی کمپنیوں کے لیے 37,918 اسلحہ لائسنس جاری کیے گئے۔ مختلف اداروں کے نام پر رجسٹرڈ اسلحہ لائسنسز کی تعداد 42,272 ہے۔ پنجاب میں مجموعی طور پر اسلحہ لائسنسز کی کل تعداد 10,92,644 ہے۔ پنجاب میں اسلحہ لائسنسز کا تمام ریکارڈ نادرا کی مدد سے آن لائن کیا جا رہا ہے۔ حکومت پنجاب کی ہدایت کے مطابق اپریل 2024 سے پنجاب میں انفرادی اسلحہ لائسنس کے اجرا پر پابندی ہے۔ ماہ رمضان سے قبل گندم درآمد نہ کی گئی تو ماہ رمضان میں گندم اور آٹے کی دستیابی کے حوالے سے سنگین مشکلات اور بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ سابق چیئرمین فلور ملز ایسوسی ایشن پنجاب خلیق ارشد کا کہنا ہے کہ دسمبر، جنوری اور فروری بحران کے حوالے سے انتہائی اہم ہے۔ صورتحال کو سنجیدگی سے لیا جائے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ ABN نیوز شیخ رشید سے۔ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن خصوص پنجاب فلور ملز ایسوسی ایشن اس بات پر زور دے رہی ہے کہ دسمبر، جنوری، فروری میں آٹے اور گندم کا نہ ختم ہونے والا بحران آ رہا ہے۔ یہ بحران کیسا ہوگا؟ کیا اس میں جو گندم ہے وہ دستیاب نہیں ہوگی یا اس کی قیمتیں اتنی زیادہ ہو جائیں گی کہ ان کی خریداری جو ہے ناممکن ہو جائے گی؟ اور میرے ساتھ اس وقت پنجاب فلور ملز ایسوسی ایشن کے سابق چیئرمین خلیق ارشد موجود ہے۔
جی یہ بالکل طے شدہ بات ہے، اور جتنے بھی فلور ملنگ اور آٹے کے حساب سے جو پنڈت اپنے آپ کو کھلوائے جا سکتے ہیں اور جو جرنلسٹ اس حوالے سے اس فیلڈ میں کام کرتے ہیں، ان سب کی یہ متفقہ رائے ہے کہ گندم کی کمیابی ہے، اس کو محسوس کرنا چاہیے، لیکن کوئی صوبہ بھی اس میں انیشیٹو لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میری یہ رائے ہوگی کہ ایک فیڈرل گورنمنٹ اس کو امپورٹ کے لیے اعلان کرے، پرائیویٹ سیکٹر کے لیے اعلان کرے، اور جہاں تک یہ پاسکو کا تعلق ہے، ان کے پاس گندم ہے، یہ بڑی خراب ہو جائے گی۔ اس کے لیے بھی صوبے اپنا تھوڑا سا لیں ان کے لیے، تاکہ عوام کو یہ ریلیف ملے۔ جی آپ نے خلیق ارشد صاحب کی بات سنی، ان کا یہ کہنا تھا گندم فوری طور پر ریلیز کرے، کیونکہ گندم پاسکو کے پاس پڑی بدستور خراب ہو رہی ہے، اور خراب گندم جو ہے بعد میں جب یہ کہیں گے تو وہ استعمال کے قابل نہیں رہے گی۔ فلور ملیں اس کی خریداری کے حوالے سے بھی ان کے خدشات بھی ہوں گے اور ان کے تحفظات بھی ہوں گے۔ جی